बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका होस्ट अतीक जान। आप देख रहे हैं पाकिस्तान का नंबर 1 यूट्यूब चैनल बुलंदी टीवी नेटवर्क। नाज़रीन, आप जो ये देख रहे हैं कि यहाँ पे आज अफ्तारी का एहतमाम किया गया है और ये एहतमाम हमारे हाफ़िज़ अमानुल्लाह साहब मरकज़ी मुस्लिम लीग के जनरल सेक्रेटरी और मरकज़ी मुस्लिम लीग के सदर जनाब उसामा साहब के ज़ेर साया ये अफ्तारी का एहतमाम किया गया है। आए हम इनसे चल के इनामुल्लाह साहब और हमारे मुर्शद अरसलान नवीद साहब PP 171 इस टाइम मौजूद हैं। आए हमसे पूछते हैं कि ये आप अफ्तारी जो है ये कब से करवा रहे हैं। सहरी तो ये माशाल्लाह पिछले 4 साल से करवा रहे हैं। इनसे आज अफ्तारी के बारे में पूछते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। जी सर अस्सलाम वालेकुम। सलाम। जी मुर्शद कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह जनाब। अच्छा मुर्शद, मैंने ये पूछना था कि जो आप माशाल्लाह सहरी तो आप माशाल्लाह पिछले 4 साल से करवा रहे हैं, तो अफ्तारी भी आप कंटिन्यू करवा रहे हैं हर रमज़ान में माशाल्लाह? जी यहाँ पर ना अल्हम्दुलिल्लाह हमारा PP 171 में 5 दस्तरख्वान सजते हैं और जहाँ पर रोज़ाना की बेस पर सैकड़ों लोगों को इफ्तारी करवाई जाती है। और ये सिलसिला यकम रमज़ान से शुरू होता है और 30वें रोज़े वाले दिन ख़त्म नहीं होता। ये ईद वाले दिन फिर हम ईद के खाने भी पकाते हैं लोगों के लिए। अच्छा, वेरी गुड। ईद के खाने भी आप लोगों के लिए पकाते हैं? ईद के लिए जो हमारी डिशेस होती है वो मंतंजन होता है और इस तरह जो सवैयाँ होती हैं और जो गोश्त होता है कोरमा, इस तरह मुख्तलिफ़ चीज़ें बनाई जाती हैं। जी माशाल्लाह जनाब। नाज़रीन, इनका कहना है कि सर थोड़ा सा आगे नाज़रीन, हमारे मुर्शद साहब का कहना है कि ये इनका जो सिलसिला है ये यहाँ तक ही नहीं है, ये ईद पे भी लोगों को खाने पहुँचाते हैं और घरों में खाने पहुँचाते हैं, जिनमें मुंतंजन होता है, कौरमा होता है और बहुत सी लजीज डिशें होती है। ये माशाल्लाह जी सर, बहुत अच्छा लगा आपकी ये बात सुन के माशाल्लाह। अल्लाह पाक आपके काम में और बरकत डाले। और नाज़रीन, जो इनके जो सदर है माशाल्लाह उसामा साहब, वो आप देख रहे हैं कि वो इस टाइम अफ्तारी बांट रहे हैं और माशाल्लाह अल्लाह पाक इनकी और इनकी टीम में बरकत दे और इनको ज़िंदगी सेहत तंदुरुस्ती दे। थैंक यू वेरी मच इनाम साहब, थैंक यू वेरी मच मुर्शद साहब। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद है महर अब्दुल रशीद कमर, जॉइंट सेक्रेटरी PP 171 पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग। आए हम इनसे बात करते हैं जो इन्होंने आज अफ्तारी, सहरी और अफ्तारी, क्योंकि सुबह सहरी भी करवाई और इस टाइम अफ्तारी भी करवाई है, तो इनसे पूछते हैं हम। जी अस्सलाम वालेकुम महर साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। जी माशाल्लाह जनाब, बहुत अच्छी आपने अफ्तारी करवाई है और काफ़ी लोगों की अफ्तारी करवाई है आपने। तो माशाल्लाह ये आपका सिलसिला कब से चल रहा है? ये अल्हम्दुलिल्लाह हमने अफ्तारी तो हम कई सालों से करवा रहे हैं, लेकिन जो सहरी है ना, ये हमने तकरीबन कुछ 7-8 साल से शुरू की है। इसके अंदर ना एक लॉजिक है, एक बात समझने वाली है। वो ये बात है कि अफ्तारी के दस्तरखान बड़े बड़े लाहौर के अंदर, पूरे मुल्क के अंदर लगते हैं, लेकिन सहरी कोई नहीं करवाता, क्योंकि जिसने सहरी करनी है उसी ने अफ्तारी करनी है। समझने वाली ये बात है, जो बंदा सहरी करेगा वही अफ्तारी करेगा। तो जिसके पास सहरी का सामान नहीं है, सहरी की सहूलत मौजूद नहीं है, वो सहरी नहीं करेगा तो वो रोज़ा कैसे रखेगा? ठीक है जी। और फिर वो अफ्तारी के अंदर कैसे शामिल होगा? तो इसके लिए अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जमात पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग ने ये एक नया काम है, तो पुराना लेकिन नए अंदाज से किया है कि सबसे पहले लोगों को सहरी करवाई जाए। ठीक है, वेरी गुड। उसके अंदर आपने सुबह हमारी सहरी पॉइंट पे आप जी ब्लॉक में पहुंचे हैं, तो हज़ारों लोगों के घर हम सहरी पहुंचा रहे हैं। सफ़ेद पोश तबका अपने दरवाजे के सामने खड़ा होकर जितने अफराद होते हैं वो बिल्कुल खुले दिल के साथ हमसे सहरी वसूल करते हैं, वो करते हैं और फिर अफ्तारी के अंदर शामिल होते हैं। ये अभी आपने देखा है अल्हम्दुलिल्लाह, ये हमारा मरकज़ी जो दस्तरखान है मेन मार्केट यतीम खाना के सामने बिल्कुल लगता है। तो इसके अंदर अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे भाई कोऑर्डिनेटर कर रहे हैं, तो ये अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन चल रहा है। इसके अंदर भी हर तबका से, हर ज़िंदगी के शोबा से ताल्लुक़ रखने वाले बंदे हमारे पास मौजूद होते हैं और वो एक पुरसकून माहौल के अंदर बैठकर अफ्तारी करते हैं। वेरी गुड जी। नाज़रीन, इनका माशाल्लाह दस्तरखान बहुत वसी दस्तरखान लगता है यतीम खाने में मरकज़ी पाकिस्तान मुस्लिम लीग का। तो जिसने भी अफ्तारी करने हो, इनका कहना है कि भले वो किसी भी शोबे से ताल्लुक़ रखता हो, किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखता हो, अगर उसको अफ्तारी के टाइम यहाँ से गुजर रहा है तो उसने, अगर उसको भूख भी लग रही है तो यहाँ बैठ के वो अफ्तारी कर सकता है। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा सर, वो अभी इनाम साहब ने मुझे बताया था कि ये हमारा सिलसिला यहाँ तक महदूद नहीं है,
عید کے بعد بھی ہم نے لوگوں کے گھر میں کھانے پہنچانے ہیں. عید پہ ہم لوگوں نے گھر میں انہوں نے کرایا کہ منتجن ہے, قورمہ ہے, اس طرح کی چیزیں ہیں, تو یہ بھی سارا آپ لوگ ساری پوری ٹیم مل کے کرتے ہیں؟ جی جیسے آپ نے ہماری ٹیم دیکھی سحری اور افطاری تقسیم کر رہی ہے, تو ہمارے پاس نا پورا ان کا پورے علاقے کا بایو ڈیٹا موجود ہے. الحمدللہ ہماری جو جماعت ہے یہ ایک روایتی سیاسی جماعت نہیں ہے کہ آپ الیکشن آیا ہے تو آپ نظر آ رہے ہیں, الیکشن گیا ہے تو آپ نظر نہیں آ رہے ہیں. یہ ایک الحمدللہ عمل کرنے والی اور پریکٹیکل جماعت ہے. تو ہمارے پاس ڈیٹا موجود ہے. انشاءاللہ ہم عید پر بھی ان گھروں کے اندر قورمہ پلاؤ انشاءاللہ اچھے اچھے کھانے پکا کر ہم پہنچائیں گے. اور ہمارے پاس سب گھروں کا ڈیٹا, کیونکہ آپ نے دیکھا ہے ابھی ہم سحری دے رہے ہیں, ہمیں پتہ ہے یہ بندہ حقدار ہے, اس کے گھر میں سحری جانی چاہیے. تو اسی طرح انشاءاللہ ہم عید پہ بھی کھانے پہنچائیں گے. مہربانی, تھینک یو ویری مچ سر, بہت بہت شکریہ سر. سر یہ تھے ہمارے جوائنٹ سیکرٹری PP 171, اور اب اس کے بعد ہم اپنے جو ہمارے صدر ہیں اسامہ صاحب PP 171 کے, ہم 69 PP صدر یتیم خانہ جناب اسامہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور ان کے ساتھ ملک عامر صاحب جو کہ سحر اور افطار کے آرگنائزر ہیں, جن کی نگران میں یہ سارا کام ہوتا ہے. یہ دونوں ہمارے ساتھ موجود ہیں. آئے ہم ان سے کچھ پوچھتے ہیں. جی السلام علیکم سر. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی اسامہ صاحب, ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت افطاری تھی آپ کی, اور ماشاءاللہ سب سے بڑی بات یہ کہ آپ نے اپنے ہاتھوں سے افطاری لگائی ہے, دسترخوان لگایا ہے, اللہ پاک آپ کو اس کا اجر دے. تو ماشاءاللہ یہ کتنے عرصے سے یہ کام ہو رہا ہے؟ بھائی جان ہم نے یہ الحمدللہ تیسرا سال ہے. تو لوگوں کے ٹرینڈ یہ ہے ملک پاکستان کے اندر افطار کا, لیکن ہمارے جو قائد ہیں, ہمارے مرشد ہیں, ہمارے ذمہ داران ہیں, انہوں نے کہا جی آپ نے افطار کے ساتھ ساتھ نا سحری کا بھی ارینج کرنا ہے. تو ہم اس جذبے کے تحت, اس ویژن کے تحت کام کر رہے ہیں, کوئی بھوکا نہ سوئے. تو ہماری سب سے یہی دعوت ہے کہ بھائی شمع کے ساتھ شمع جلتی ہے, آئیے اپنے سفید پوش دائیں بائیں آگے پیچھے ان بھائیوں کو, ان بوڑھوں کو, ان بچوں کو دیکھیں جو سوال نہیں کر سکتے, ان کے دست و بازو بنیں. انشاءاللہ ہم نے اس کام کو آگے بڑھانا ہے. اس دسترخوان کو ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کے اندر بہت زیادہ وسعت اور برکت دے. ساری محنت جو ہے یہ سیرا میرے محترم ملک عامر صاحب ہیں, اللہ ان کی زندگی میں بہت سی برکت دے. یہ ان کی محبت اور ان کی شفقت کی وجہ سے الحمدللہ یہ بہت سے بھائیوں کے تعاون سے, ان کی اخلاص سے, تعاون سے مراد یہ ہے کہ ایک دوسرے سے محبت, قوت, مشاورت کی وجہ سے یہ سارے معاملات طے پا رہے ہیں. تو میں اللہ کا بہت زیادہ شکر ادا کرتا ہوں جس نے ہمیں یہ توفیق دی ہے, اور اللہ کی توفیق ملنا یہ بہت بڑی اللہ کی نعمت ہوتی ہے. دنیا کے اندر کروڑوں نہیں اربوں کے لحاظ سے انسان بستا ہے, لیکن ان کے دلوں کے اندر انسانیت کا درد ہونا لازم ہے. ماشاءاللہ, بے شک, بالکل. جی ناظرین, یہ ہمارے اسامہ صاحب تھے, صدر یتیم خانہ PP 171, اور ان کے ساتھ ہیں ملک عامر صاحب جو چیف آرگنائزر ہیں سحر اور افطار کے. آئے ہم ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم ملک صاحب. جی وعلیکم السلام. سر کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ. جی سر ماشاءاللہ 3 سے 4 ہزار بندوں کی سحری, لا تعداد افطاری, ماشاءاللہ یہ کیسے مینیج ہوتا ہے؟ یہ جی سب اللہ کی توفیق سے ہوتا ہے, اللہ کی مدد سے ہوتا ہے. جو جس راستے پہ چلتا ہے اللہ اسی طرح اس کی مدد فرماتا ہے. ہم ایک مشن لے کے چلے ہیں کہ لوگوں کو کھانا کھلانا ہے, سحریاں کروانی ہیں, افطاریاں کروانی ہیں. تو اللہ پاک ان کے راستے میں چلنے سے اللہ پاک اتنی برکت ڈال دیتا ہے. 3000 4000 کے, اس سے بھی 4 گنا زیادہ ہوں تو اللہ پاک ان کو بھی کھلائے گا انشاءاللہ. جی ناظرین, ملک عامر صاحب سے ہم فلسطین کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ ان کے دل میں ان کے بارے میں کیا تاثرات ہے. جی ملک صاحب, فلسطین بھائی جو ہمارے اس ٹائم بہت ہی تنگ دستی میں زندگی گزار رہے ہیں, اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ سچی بات ہے کہ دل جو ہے نا خون کے آنسو ہوتا ہے ان بھائیوں کے لیے جو اس وقت مشکل میں ہیں. ان کی تکلیف دیکھ کے نا یقین مانے اندر جو ہے نا بہت درد ہوتا ہے اس کا نا. اللہ پاک ان کو استقامت دے, اللہ ان کی مدد فرمائے, اللہ پاک ان کے لیے مشکلیں آسان فرمائے. اور ہم لوگ ان کے لیے کچھ نہیں کر سکتے لیکن ان کے لیے دعا تو کر سکتے ہیں. تو اس لیے ہم لوگوں کو چاہیے ان لوگوں کی جتنی زیادہ ہو سکے مدد کریں اور ان کے لیے زیادہ سے زیادہ دعائیں کریں. اللہ ان کو ان مشکلوں سے نکالے, ان مصیبتوں سے بچائے. آمین آمین آمین. ناظرین, یہ ہمارے عامر صاحب اور ہمارے اسامہ صاحب جن کی باتیں آپ نے سن لی. ناظرین, آپ کو امید ہے کہ آپ کو ہمارا پروگرام پسند آیا ہوگا. دیکھتے رہیں بلندی TV نیٹ ورک اپنے ہوسٹ عتیق جان کے ساتھ. ہمارے پروگرام کو شیئر کریں, لائک کریں اور سبسکرائب کریں.